औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि ज़िंदगी कितनी तवील होनी चाहिए। इंसान की ख्वाहिश ये है कि ज़िंदगी कभी ख़त्म ही ना हो, एक आबे हयात जो इंसान को मिले और वो उसे पी ले और उसके बाद कहीं मौत का सामना उसे ना करना पड़े। काश ऐसा हो कि सेहत हमेशा रहे, काश ऐसा हो कि ज़िंदगी हमेशा रहे, काश ऐसा हो कि ऐश और आराम हमेशा कायम दायम रहे। लेकिन देखा यह गया है कि चाहे कोई भी चीज़ हो, अगर वो तवातुर और मुतवातर आपको मिलती चली जाए तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी लज्जत भी कम हो जाती है। लजीज खाने हों अगर एक ही तरह के मिलें तो मनो सलवा से भी बनी इसराइल की कौम तंग आ गई थी और कहने लगी कि हमें तरकारी चाहिए, हमें प्याज चाहिए। इसी तरह से ये देखा गया कि अगर इंसान की ज़िंदगी एक ही पैटर्न पे, एक ही तर्ज पे चले तो उसमें मोनोटनी आ जाती है, और अगर मोनोटनी आ जाए, यकसानियत आ जाए, एक ही तरह से ज़िंदगी चलने लगे तो इंसान उससे भी आजिज़ आ जाता है, तंग आ जाता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि मौत क्या है और ज़िंदगी क्या? ज़िंदगी और मौत का आपस में ताल्लुक़ क्या है और मौत कितनी ज़रूरी है? क्या इंसान को अगर तवील ज़िंदगी चाहिए तो उस तवील ज़िंदगी का कितना अरसा है हयात होना चाहिए जो मुस्तकिल चलता रहे? क्या तवील ज़िंदगी का मतलब ये कि इंसान सैकड़ों साल जीता रहे, या ज़िंदगी का मतलब ये कि वो लोग जो उसके इर्द गिर्द हैं जिनमें वो ज़िंदगी गुजार रहा है उनके साथ एक ख़ास अरसा हयात गुजारने के बाद, एक ख़ास तरह से ताल्लुकात रखने के बाद, एक ख़ास तरह से मोहब्बत, प्यार, अमन, आश्ती और बाहमी ताल्लुक़ के साथ ज़िंदगी गुजारते हुए ज़िंदगी का इख्तिताम भी होना चाहिए। इंसान की ज़िंदगी जो तकरीबन आजकल के ज़माने में ये आप कह लीजिए कि 60 बरस एवरेज एज, या कुछ इलाकों में और कुछ मुल्कों में जहाँ क्वालिटी लाइफ इंडेक्स बेहतर है वहाँ पे 80 बरस। बहुत तवील ज़िंदगी जिन लोगों को मिले उनकी यूट्यूब पे हम वीडियोस देख सकते हैं, कोई 120 बरस, कोई 140 बरस। लेकिन कैसा शख्स जिसको से ना चला जाता है, ना हिला जाता है और बिल्कुल ही नहीफ, कमज़ोर, ज़ईफ़ अपनी चारपाई पे लेटा, कभी जापान के किसी गांव में मिलता है तो कभी चाइना के किसी शहर में। लेकिन क्या तवील उम्र होना को या बहुत देर तक ज़िंदा रहना आज के इंसान के लिए कैसा है? आइए उस पर कुछ नज़र डालते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि अगर आपके दादा और परदादा या मेरे दादा और परदादा आज भी ज़िंदा होते तो किस हाल में होते? यानी अगर उनकी उम्र इस वक्त 140 बरस या 160 बरस होती तो वो बहुत सारी बीमारियों में, बहुत सारे ज़ोफ़ और कमज़ोरी का सामना करते अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते, और हम अपनी मसरूफ़ ज़िंदगियों में शायद इतना वक्त भी ना निकाल पाते कि उनकी खिदमत कर सकते। और अगर हम उनकी खिदमत ना कर पाते तो एक तरफ अपने ज़मीर के कैदी होते और एक तरफ उनके मुजरिम। और जो शख्स लोग अल्लाह को मानते हैं या रब को मानते हैं वो अल्लाह के यहाँ भी उसके लिए सज़ावार ठहरते। दूसरी तरफ ये कि हमारी जीने की ख्वाहिश कि अगर हम 150 साल, 100 साल ज़िंदा रहें, या 150 साल ज़िंदा रहें एट मैक्सिमम, या 200 साल ज़िंदा रहें तो क्या होगा? आज के हमारे वो दोस्त जो हमारे साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनमें से बहुत सारे 76, 77 या 80 ईयर्स के होके, 80 साल के होके चलते बनेंगे। 80-90 साल या 100 साल में अगर हमारे दोस्त चले जाते हैं और पीछे हम रह जाते हैं तो अगले 50 साल किस तरह गुजारने हैं? अगर हमारे माँ बाप जिनके साथ हमारा ताल्लुक़ है वो नहीं रहते और हम रहते हैं तो अगले 40 साल कैसे गुजरेंगे? अगले 70 साल कैसे गुजरेंगे? और अगर फ़र्ज़ कर लें कि बाकी सब लोगों की उम्र एवरेज एज 60 बरस रहो और आपकी उम्र 150 बरस हो जाए तो आपके अपने बच्चे, हमारे अपने बच्चे हमारी ही ज़िंदगियों में रुख़्सत हो चुके होंगे। हमारे अपने ही दोस्त हमारी ज़िंदगियों में रुख़्सत हो चुके होंगे, और हम 140 बरस की उम्र में एक ऐसे शख्स की हैसियत अख्तियार कर लेंगे जिसका इस दुनिया में कोई नहीं होगा। अगर उसके पड़पोते हों भी तो वो पोतों वाली यादें उनके साथ शेयर नहीं कर सकेगा। अगर उसके पड़पोते हों भी तो वो अपने वालिदैन की कोई भी बात अगर उसको बताएगा तो उसके पड़पोते उस गौर से नहीं सुनेंगे, उस मोहब्बत से नहीं सुन पाएंगे। उन पड़पोतों के दोस्त या उन पोतों के दोस्त उसकी बात नहीं सुन पाएंगे। वो एक ऐसी तन्हाई का शिकार हो जाएगा इस भरी दुनिया में जिसका शायद तसव्वुर भी नामुमकिन हो। या एक लम्हे के लिए आइए तसव्वुर मानते हैं,
ایک ایسی زندگی جس میں آپ اپنے باپ دادا پردادا کی کوئی بات اس کو نہ سنا سکیں. ایک ایسی زندگی جس میں آپ نے اپنا بچپن کیسا گزارا آپ ان لوگوں کو نہ بتا سکیں. ایک ایسی زندگی جس میں آپ اپنی جوانی کی کامیابیاں جو کافی آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہوں گی تب وہ بھی ان کے ساتھ شیئر نہ کر سکیں. تو آپ خود سوچئے کہ پھر شیئر کرنے کو کیا بچا. تو اس میں سوائے تنہائی کے اور سوائے خاموشی کے ایسا کچھ بھی آپ کے پاس نہیں بچے گا جو آپ ان آنے والی نسلیں جن کے ساتھ آپ اب لائف شیئر کر رہے ہیں بیکاز آپ 150 سال کے ہیں اور وہ لوگ ابھی جوان. تو کبھی کبھی غور سے سوچنے والی بات اور کچھ لمحہ ٹھہر کر تفکر کرنے والی بات اور اس بات پر غور کرنے والی بات ہے کہ کیا موت جو ہے اس کے بارے میں بھی انسان کو اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے اور شکر کے ساتھ اور پورے ادب کے ساتھ اور پورے احترام کے ساتھ اور پوری امید کے ساتھ اور پورے اپنے پوری دل کی رضا کے ساتھ اسے قبول کرنے کی اہلیت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. کیا زندگی کا مقصد صرف زندگی کی طوالت ہے یا زندگی کا مقصد موت کی تیاری ہے یا زندگی کا مقصد موت کو خوشی سے قبول کرنے کی صلاحیت کا حصول ہے. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر ہمارے زمانے کے لوگ ساتھ نہ رہیں اور ہم ایک ایسے عہد میں زندہ ہوں جب ہمارے ساتھ کوئی نہ ہو تو بھلا زندگی کے کیا معنی ہوں گے. اگر طویل زندگی کے باعث ہم اپنے پڑپوتوں کے ساتھ زندگی گزار بھی رہے ہوں تو ہمارے عہد کے دوست ہمارے عہد کے بھائی بہن ہمارے ماں باپ کی کوئی یاد ہم اپنے پڑپوتوں سے بھلا کیا شیئر کریں گے. کہیں زندگی انہی بہن بھائیوں کا نام نہ ہو, کہیں زندگی انہی ماں باپ کا نام نہ ہو, کہیں زندگی انہی دوستوں کا نام نہ ہو جن کے ساتھ ہم یہ زندگی گزار رہے ہیں, کہیں زندگی زندگیوں کے ساتھ زندگی گزارنے کا نام نہ ہو جن سے ہم آج کے دور میں اچاٹ ہوئے بیٹھے رہتے ہیں, جن سے ہمارا دل نہیں بن پاتا, ہماری بات نہیں بن پاتی, ہمارا دل نہیں لگ پاتا اور محبت نہیں ہو پاتی. کہیں زندگی حقوق العباد کا نام نہ ہو. لیکن پھر ایک اگلا سوال کہ اگر ہم نے زندگی لوگوں کی خدمت میں گزارنی ہے تو کیوں ہم اپنے بچوں کے لیے اور اپنے لیے ہی زندگی کیوں نہ گزاریں. اگر ہم نے لوگوں کی خدمت بھی کرنی ہے اور زندگی لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ زندگی گزارنے کا نام ہے تو پھر ہمیں اکاؤنٹیبل کون کرے گا. ہم کیوں نہ لالچی انسان کی ایک زندگی بسر کر لیں, اپنے آپ کو دیکھ لیں اور اپنے بچوں کو. ارد گرد والوں کو دیکھنے کی کیا ضرورت ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں پر دین ہماری زندگیوں میں داخل ہوتا ہے. جب تک ایک ذات اللہ کی ذات کو انسان اکاؤنٹیبل نہیں ہوتا, جب تک اللہ کے حوالے سے وہ اپنی زندگی نہیں گزار رہا ہوتا, تب تک وہ تمام پلورلٹی کے ساتھ تمام طرح اجتماعیت کے ساتھ زندگی نہیں گزار پاتا. تب تک وہ اپنے دوستوں کا, اپنے ہمسایوں کا, اپنے تعلق داروں کا, اپنے ساتھ زمانے میں جو زندگی اس کے ساتھ بسر کر رہے ہیں ان کے ساتھ زندگی گزارنے کا لطف نہیں لے پاتا. آپ نے دیکھا ہوگا شاید یہی وجہ ہے کہ ویسٹ میں نیوکلیئر فیملی کے کانسیپٹس آئے اور آہستہ آہستہ فیملیز دور ہوتی گئیں. دوست بھی جو تھے وہ سوشلائزنگ کے لیے استعمال ہوئے, ان کے ساتھ کسی محفل میں جام پی لیا یا کسی اور محفل میں گلچھرے اڑا لیے, بس یہاں تک محدود ہو گئی. غم شیئر کرنا, لوگوں کے ساتھ غم بانٹنا, ان کی خدمت کرنا, ان سے محبت رکھنا, اپنا حق ان کے لیے چھوڑنا, اپنا وقت ان کے لیے نکالنا, یہ آہستہ آہستہ جاتا رہا. آج ہم طویل زندگی تو چاہتے ہیں لیکن جو زندگی ہمارے پاس ہے اسے دوستوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, بہن بھائیوں, ماں باپ کے ساتھ مل کر اچھے طریقے سے گزارنے کی شاید ہم خواہش نہیں رکھتے. کیا طویل زندگی گزارنا زندگی کا مقصد ہے یا اچھی زندگی گزارنا زندگی کا مقصد ہے؟ اس پہ ضرور سوچئے گا کہ کیا 150 سال کی زندگی آب حیات پی ہوئی زندگی ہے جس کا ہم منتظر ہیں, یا وہ زندگی جو اللہ نے ہمیں عنایت کی ہے اس کو اس بھرپور طریقے سے گزارا جائے کہ زندگی کو بھی زندگی کا لطف آ جائے. بہت شکریہ, غور کیجئے گا. اس کے اوپر اور بھی ویڈیوز بنائیں گے اور اس بات چیت کو جاری رکھیں گے. شاید میرے لیے اور آپ کے لیے یہ کہیں بہتر ہو اور ہمیں زندگی گزارنے کا شاید کوئی ڈھنگ آ جائے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.